प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो? उम्मीद है कि आप सब हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही हंसता मुस्कुराता और खुश रखे। आज हम जिस शख्सियत के बारे में बात करने जा रहे हैं, उसकी वजह से ये दुनिया वजूद में आई, उसकी वजह से सूरज, चांद और सितारों को पैदा किया गया, उसी शख्स के शख्सियत की वजह से इस दुनिया को कायम किया गया और उसी शख्सियत की वजह से आसमान को पैदा किया गया। गर्ज ये कि दुनिया के अंदर जितनी भी मखलूकात हैं, बल्कि ये कह लीजिए कि इस दुनिया का वजूद जो है वो उसी शख्सियत की वजह से हुआ। चलिए उस शख्सियत के बारे में कुछ गुफ्तगू कर लेते हैं। उम्मीद है कि आपको इन बातों को सुन करके, इन बातों को समझ करके बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए बढ़ते हैं। प्यारे साथियों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन पर लाखों करोड़ों दुरूद सलाम, सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी माह मुबारक यानी रबीउल अव्वल के महीने में पैदा हुए। और वो तारीख सब लोगों को पता है, पूरी दुनिया जानती है कि 12 रबीउल अव्वल का वो दिन था। सुबह सादिक का वक्त था। उसी वक्त मेरे रसूल हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया के अंदर तशरीफ लाए। जब दुनिया के अंदर कोई बच्चा आता है तो माँ के पास अच्छी खुशबुएं नहीं होती, माँ के पास बुरी हालत होती है, रोने चिल्लाने की आवाजें होती हैं। लेकिन हजरत आमीना के पास जब उनका लाल आया तो पूरी वो फिजा मुअत्तर हो गई, खुशबू पूरी फिजा में फैल गई और पूरी उस जगह पर एक नूर फैल गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद जिस वक्त हुई, आपको ये बात शायद बहुत कम पता होगी, मैं आपको बता दूं कि अल्लाह की तरफ से ही, माँ के बतन से ही, माँ के पेट से ही उनकी सुन्नत हुई आई। ये आपने शायद ही बहुत कम जगह पढ़ा होगा। और जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन यही में थे तो हजरत हलीमा सादिया जो उनकी दाई थी, वो कहती हैं कि मैं उनको लेकर के एक अजीब सी कैफियत मुझे मालूम होती थी, मुझे उनको लेकर के मजा मालूम होता था। मेरी बकरियों को अगर भूख लगती तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देख लेते तो उनकी भूख दूर हो जाया करती थी। बकरियों के थन जो सूख गए थे, उनमें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की वजह से उनमें दूध पैदा हो गया। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये एक बहुत मशहूर जो किस्सा है कि घर के अंदर अगर कोई चीज दिखाई ना देती तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो ले जाया करती और उनकी वजह से उस कमरे में रोशनी फैल जाया करती थी, नूर फैल जाया करता था। ऐसा मेरा नबी था। अरब में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जहां पर वो पैदा हुए, जहां पर वो तशरीफ लाए, हजारों लाखों अंबिया किराम तशरीफ ले आए थे। सभी ने कहा था कि एक अल्लाह की इबादत कीजिए, और आखिर में उस हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी आकर के यूं ही कहा कि एक अल्लाह की इबादत कीजिए, उसके खिलाफ, उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराइए, और मैं उसकी तरफ से भेजा गया रसूल हूँ। मुझे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी चीज का उन्होंने लोगों के तक मैसेज पहुंचाया। इसी बात को लेकर के वो लोगों के पास गए और इसी की उन्होंने तबलीग और इशाअत की। प्यारे साथियों, हम आगे बढ़ेंगे, हुजूर की जवानी के बारे में भी बात करेंगे, हुजूर की 40 बरस की उम्र में भी बात करेंगे, हुजूर की नबूवत से पहली जिंदगी के बारे में भी बात करेंगे, हुजूर की नबूवत के बाद की जिंदगी के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन अभी हम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन की जिंदगी का लुत्फ लेते हैं। उनके बहुत से किस्से ऐसे हैं जो हमारे लिए सबक आमोज हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
کے بارے میں حضرت حلیمہ سعدیہ کہتی ہیں اور ان کی والدہ محترمہ حضرت آمنہ بھی کہتی ہیں کہ جب ہم بھوکے ہوتے تھے، جب ہمیں بھوک ستایا کرتی تھی، ہمارے پاس کوئی چیز کھانے کے لیے اگر میسر نہ ہوتی تو ہم پیار سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھتے تو ہماری بھوک دور ہو جایا کرتی تھی، ہم سیراب ہو جایا کرتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا کے اندر تشریف لے آئے تو ان کا آنگن جو تھا، جتنے بھی ستارے آسمان کے اوپر چمک رہے تھے، سبھی آ کر کے ان کے آنگن میں آ گئے۔ کتنی بڑی بات، کیسا معجزہ! اور قیصر و کسرا کے جو کنگروے تھے وہ ہل گئے، اور کعبے کے اندر جو بت رکھے ہوئے تھے وہ اوندھے منہ گر گئے۔ ایک یہودی عالم نے کہا کہ میں نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہے، یہ اس لیے گر گئے، اس لیے اوندھے منہ گر گئے کہ وہ نبی آخر الزمان جس کی ہم نے اپنی کتابوں میں پڑھا ہے وہ آج آ گیا۔ دیکھا کہ کون آیا ہے تو دیکھتے ہیں کہ قریش خاندان میں عبد المطلب کے گھر اور عبداللہ کے گھر ایک بیٹے نے جنم لیا ہے، ان کا نام محمد رکھا گیا۔ عرب میں اس جیسے نام پہلے رکھے نہیں جاتے تھے، ان کا نام الگ ہی تھا، خوبصورت نام تھا، محمد ان کا نام رکھا گیا۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کتابوں کے اندر لکھا ہوا ہے کہ انہوں نے بچپن میں ہی جب انہوں نے اپنا ہوش سنبھالا تو کچھ ہی وقت گزرا تھا، یہ نہیں کہ ایک دن گزر گیا یا 2 دن گزر گیا، چند لمحے گزرے تھے، یعنی 10 منٹ 15 منٹ گزرے تھے۔ اسی وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جاتے ہوئے دیکھے گئے اور انگلی سے اسی وقت انہوں نے اشارہ آسمان کی طرف کیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اللہ ایک ہے، وہ واحد ہے، وہ یکتا ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا ہے۔ ہم اسی طریقے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر مختصر سی روشنی ڈالیں گے۔ یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے ہم کہ ان کی پوری زندگی کو ان ویڈیوز کے ذریعے آپ تک پہنچائیں، لیکن جتنی بھی کوشش ہوگی ہم انشاءاللہ پہنچانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ آپ اپنے دل کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا چراغ جلا لیجئے، کیونکہ فرمایا گیا ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس شخص کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا جو اپنے ماں باپ سے زیادہ اور دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ، سب سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرنے لگے، اس کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا۔ اس فکر کو، اس چیز کو اپنے دل کے اندر، اپنے ذہن کے اندر پیوست کر لیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہمارے رہنما ہیں، ہمارے قائد ہیں، انہی کی بتائے ہوئے طریقے پر، انہی کی بتائی ہوئی راستے پر ہم چل کر کے کامیاب ہو سکتے ہیں۔ دنیا میں بھی سرخ روئی ہمارا مقدر بنے گی اور آخرت میں بھی ہمیں سرخ روح ہونے سے کوئی چیز آڑے نہیں ہمارے آ سکتی۔ تو اس لیے ان کی دامن کو پکڑنے کی کوشش کریں، ان کی اس زندگی کے ذریعے، اس ویڈیو کے ذریعے جو ہم آپ تک میسج پہنچانا چاہتے ہیں، اس کے ذریعے ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پڑھنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح بنے رہیں، اگلے پارٹ میں، اگلے حصے میں انشاءاللہ ان کی اگلی زندگی کے بارے میں بات کریں گے۔ تب تک کے لیے میرے لیے دعا کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔